नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज़ नेशनल टेलीविज़न चैनल। इरफान फाजिल पूरी टीम के साथ आपका वेलकम करता है। खुशामदीद है प्रोग्राम फ़न और फ़नकार में। फ़न और फ़नकार, जैसे आप सब लोग जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हमने अलग अलग शोबों को लेकर अलग अलग शख्सियत को दावत दी। ओवरऑल अगर हम बात करें एक प्रोफाइल और ख़ास तौर पर उनके लाइफ से रिलेटेड, ज़ाती ज़िंदगी से रिलेटेड कुछ खुसूसन ख़ास बातें जानने की हमने कोशिश की, और उसके साथ साथ हम बात करें चाहे वो गायकी हो या चाहे वो एक्टिंग का फील्ड हो या इसके साथ साथ राइटिंग, जर्नलिस्ट या फिर स्पोर्ट्स, यानी हर एक कैटेगरी को लेकर हमने एक प्रोफाइल डिस्कस किया। आज भी हमने एक बहुत ही खूबसूरत दोस्त को दावत दी है, एक ऐसे मेहमान, एक ऐसी शख्सियत वादिया कश्मीर से ताल्लुक़ रखती जिनका फ़न मौसीकी के साथ, खुसूसन मैं बात करूं सूफ़ी म्यूज़िक के साथ ताल्लुक़ है। कई सालों से इन्होंने अपनी गायकी से हर एक घर में जगह बना ली, यानी हर एक ने इनके गायकी को पसंद किया, चाहे वो कश्मीरी फ़ोक हो, गज़लें हो या फिर इसके साथ साथ सूफ़ी कलाम। हमारे आज के मेहमान हैं अब्दुल गफ़ार कानिहामी साहब। आपका इस्तकबाल है, खैर मकदम है गफ़ार साहब। शुक्रिया। नाज़रीन किराम, ये चेहरा वादिया कश्मीर में हर एक, चाहे ओवरऑल महफ़िलों की हम बात करें जिसमें मौसीकी के कई तराने गूंजते हैं, और उनको लेकर गफ़ार कानिहामी साहब का एक ज़बरदस्त कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है। आइए आज इनसे बात करें, आज इनसे इनकी ज़िंदगी के मुतल्लिक़ चंद बातें जान लें, और ख़ुसूसन कोशिश ये भी करेंगे कि इनकी जो गायकी है, जो ऑलरेडी रिकॉर्डेड गायकी है, वो हम आप तक पहुंचाएं, उनकी चंद पत्तियां। गफ़ार कानिहामी साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि ओवरऑल आपकी लाइफ से रिलेटेड तो बहुत सारी बातें होगी, मगर आप कहाँ पैदा हुए, आपकी जो शुरुआती तौर पर आपका जो सफ़र रहा घरेलू घर के माहौल को लेकर किस तरह रहा, कहाँ तक आपका जो सिलसिला है पढ़ाई लिखाई के साथ रहा, ये ज़रा हम आपसे जानना चाहेंगे। पहले मैं बटपोरा कानिहामा है, इलाके मागाम में, डिस्ट्रिक्ट बडगाम में जी। वहीं पैदा हुआ हूँ, एक ज़मींदार घराने में जी। ज़मींदार के साथ बाप वीवर भी था। अच्छा। हाँ, तो जब मैं 2 साल का बच्चा था तो 2 साल के बाद ही मेरी माँ फौत हो चुकी, तो मैं इकलौता बेटा था अपने बाप का। तो उन दिनों मेरे वालिद साहब एक फ़कीर खुदा से के पास जाया करते थे। उनका नाम था सलाम साहब, अब्दुल सलाम बेग थे वो जी। और मैं भी उनके पीछे पीछे जाता था। तो पीर साहब बोला उनको, मेरे बाप को इब्राहिम साहब नाम था उसका, इब्राहिम साहब जी इसको घर पर ही रखो। उसने कहा इसकी माँ ही नहीं है तो मैं क्या करूँ, किसके पास रखूँ। तो उसने बोला चलो, उसने अपनी जेब से निकाला थोड़ा खांड का एक दाना, उसने मेरे मुंह में डाला और उन्होंने बोला कि चलो किसी के हवाले करो। फिर मेरे बाप ने अपनी एक रिश्तेदार के हवाले किया, तो उन्होंने मुझे पाला पोसा। जब मैं थोड़ा थोड़ा वो बालिग होता रहा तो अपने वालिद ने मुझे स्कूल पढ़ने के लिए छोड़ा। तो इसी असना में मैं शायद 6ठी जमात में पढ़ता था। 6ठी जमात में जो सरमाई छुट्टियाँ होती है ना, इन सरमाई छुट्टियों में मेरे बाप ने मुझे एक उस्ताद के पास भेजा जो शाल बाफी का काम करता था, शाल बाफी सीखने के लिए। तो वो शाल बाफी का उस्ताद जो था वो गायक भी था, वो हारमोनियम बजाता था, गुलाम मोहम्मद मीर उसका नाम था। उसने मुझे शाल बाफी के अलावा मौसीकी भी सिखाना शुरू किया। तो ये बुनियाद पड़ी मेरी। और उसके बाद मैं फिर आया स्कूल में और 8वीं 9वीं जमात तक पढ़ा। फिर एक उस्ताद मुझे मिला, हामी कश्मीरी साहब। वो शायर भी था, ड्रामा राइटर भी था और ख़ुद ये अदाकार भी था। उन्होंने मुझे अपने, उन दिनों हमारी इस इलाके में एक यूथ क्लब चल रहा था, उसका वो प्रेसिडेंट था, उसने मुझे लाया और इस यूथ क्लब में दाखिल किया और वहाँ मुझे ट्रेनिंग दी, ड्रामा की, अदाकारी की और मौसीकी की। आपकी बात को ज़रूर कंटिन्यू करूँगा इसी खूबसूरत अल्फाज के साथ। ओवरऑल जानना चाहूँगा कि जब के तौर पर आपने शुरुआत बचपन को लेकर की, आपके वालिद साहब ने एक फ़कीर के पास आपको भेजा जो मौसीकी से काफ़ी ज़्यादा ताल्लुक़ रखते थे। ओवरऑल आपको क्या लग रहा था, किस तरह का माहौल था, किस तरह की साख थी, या किस तरह का वो उस वक़्त का जो दौर था, क्या शौक़ था लोगों को कश्मीरी मौसीकी सुनना? जिस तरह से आप जुड़े तो उस वक़्त के माहौल
ماحول کو لیکر کیا کچھ آج آپ ان باتوں کو دہرائیں گے؟ بہت ہی شوق تھا لوگوں میں، بہت ہی شوق تھا. ہمارے علاقے میں شال باف کے کارخانے چلا کرتے تھے، اور شال باف کارخانوں میں وہ ہاتھ سے کام بھی کرتے تھے اور گانا بھی گاتے تھے، اور شام کو محفلیں میں لگتی تھی. کیا بات. اور میں بھی ایک بچہ جاتا تھا ان کے پاس اور مجھے بھی خوش ہوتا تھا. میں بھی چپکے سے گھر والوں جاتا تھا، وہاں گھر سے نکل کر ان کے پاس جاتا تھا، اور وہاں پر جو میں بھی تھوڑا گنگناتا تھا، اور لوگ اس کے بہت شوقین تھے. ماحول بھی اچھا تھا، بہت اچھا ماحول تھا. محفلوں کی بات ہو رہی ہے، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ جتنے بھی شاعر حضرات تھے، چاہے وہ بڑے بڑے ادیب تھے، اسکالرز تھے، رائٹرز تھے، یا خصوصاً جو صوفی شاعری لکھتے تھے، آپ کن کی شاعری زیادہ پسند کرتے تھے اور آپ کو لگتا تھا کہ ان کی شاعری میں کافی وزن ہے؟ بالکل، جہاں تک صوفی شاعروں کا تعلق ہے اس میں دو رائے نہیں ہے. یہ ایک حقیقی شاعری ہے، یہ اللہ اور بندے کو نزدیک لانے میں ایک اہم رول ادا کرتے ہیں. انہوں نے جو اپنی یہ صوفی تجربات کو شاعری کی زبان سے ہمارے سامنے رکھے ہیں، یہ بہت ہی اس میں کوئی مطلب دو رائے نہیں ہے. شمس فقیر صاحب کا کلام جب ہم سنتے ہیں یا گاتے ہیں، نیام صاحب کا، سشکرال صاحب کا، مومن صاحب کا، شاہ گپور صاحب کا، اسی طرح محمود غامی صاحب کا، کتنا خوب کلام ہے، بہت اچھا کلام ہے. کشمیری میں کہتے ہیں بچ نغم، جو بڑا پاپولر تھا اس زمانے میں، خصوصاً جب کہ بانڈ پتھر تھی، بچ نغم تھا، یا اس کے ساتھ ساتھ اوور آل صوفی محفلیں خصوصاً لگتی تھی، تو ایک جشن کشمیر بھی ہوا کرتا تھا. تو کیا آپ کو وہ وقت یاد ہے، کس ٹائپ کا ماحول ہوا کرتا تھا وہ؟ بہت خوب ماحول تھا، بہت خوب ماحول تھا. بادامواری لگتی تھی، وہاں گانے والے جاتے تھے، وہاں بھی بہت گانے والے اپنے اپنے انداز سے گاتے تھے. اور اسی طرح یہاں پر میلے جو لگتے تھے، یہاں ہماری اس وادی میں میلے لگتے تھے، یا کہیں یہ تہوار ہوا کرتے تھے، وہاں پر یہ موسیقی کے پروگرام ہوا کرتے تھے. کیا آپ کو ایک ایسے موسیقار کی تلاش تھی یا ایسے ایک گلوکار کی تلاش تھی جنہیں آپ کو لگتا تھا کہ بس شوق ہے تو ان کے ساتھ ایک باری گاؤں؟ اور کون سی وہ پہلی پرفارمنس تھی، پہلا آپ کا وہ ایکٹ تھا جو آپ نے ریڈیو کشمیر کے لیے کیا یا ٹیلی ویژن کے لیے کیا، جب لوگوں میں آپ کا نام گیا؟ میں نے شروع سے ہی ایسے گانے سلیکٹ کیے جو مجھے خود بھی پسند تھے اور لوگوں میں بھی پسند ہو گئے. میں نے سوچا کہ یہ جو ہمارا یہ نوجوان پود ہے نا، ان کو راغب کیا جائے اس طرف، کیونکہ کشمیری موسیقی کی طرف، کشمیری زبان کی طرف، کیونکہ زیادہ تر ان دنوں ہمارے نوجوان فلمی گانے سنتے تھے. ہم نے ایسے گانے ترتیب دیے، مثلا ہم نے ایک گانا کمپوز کیا، کرکٹ میچ، سوری عالم چھو گومت دیوانے ول کرکٹ میچ اچھو جانا نے. اور ایسے گانوں سے نوجوان راغب ہو گئے، نوجوانوں کی توجہ اس طرف لگی، اور میں نے موج گانا گایا. صحیح کہا وہ نے وفادار موجی، انجان کشمیری صاحب کا کلام ہے یہ. کانی حامی صاحب، ایک فلم آئی تھی بالی ووڈ میں جو کافی زیادہ ہٹ رہی، جس کا نام تردیو تھا، اور تردیو میں ایک گانا تھا اوئے اوئے. تو آپ نے ایک کشمیری سانگ، مجھے یاد ہے شاید بہت چھوٹا تھا، 90s کے زمانے میں، 98 کے ٹائم پر آپ نے ایک نیو ایئر پروگرام کیا تھا دوردرشن کے لیے، اس میں ایک گانا تھا بش تارک مالے اوئے اوئے اوئے. وہ کیا تھا؟ وہ بیسیکلی وہ نیو ایئرز ڈے پر وہ پروگرام تھا، خصوصی پروگرام. ان دنوں ذیشان فاضل صاحب تھے اس پروگرام کے انچارج. انہوں نے مجھے بلایا تو انہوں نے ان کی نگرانی میں وہ پروگرام تیار کیا گیا. بوش تارک مالے یارو گندو بالے دل چھم دزان لول نارے دلدار کر میون چارے. بہت مشہور ہوا، بہت مشہور ہوا، ہاں، بہت سالوں تک چلتا رہا.
नाज़रीन کرام प्रोग्राम फ़न और फ़नकार में ये गुफ्तगू इसी तरह जारी रहेगी। आज हमने कश्मीर के माया नाज गुलकार अब्दुल गफ़ार कानी हामी साहब को दावत दी है, जो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है। अलग सा एक तर्ज है, अलग सा एक यानी मैं कहूँगा कि एक वज़न है गायकी को लेकर। आइए खूबसूरत सा नजराना जो है मौज, जो बड़ा पॉपुलर रहा है, वो हम आप तक पहुँचा रहे हैं। मुलाज़ा फरमाएं, उसके बाद प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। देखते रहे गुलिस्तान न्यूज़ चैनल। खुदा माजे यतीमस छुन आसान कहत दोस मोजरावनी शै अनान लक्टिस बडिस ननिवान कोस तवै गोस फलवा हाय दिल वनहाट कन कुसीदार वाय अस्त्रई सजीह कोजी कुसरी वलिसाई। वेलकम बैक व्यूअर्स, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फ़न और फ़नकार। आज हमारे मेहमान हैं अब्दुल गफ़ार कानी हामी साहब, जो एक ज़बरदस्त गायक है। वादी कश्मीर को लेकर काफ़ी सालों से जुड़े हैं, फ़नी मौसीकी के साथ काफ़ी कंट्रीब्यूट किया है। ये नजराना आपने देखा, हमें उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। कानी हामी साहब, अब ओवरऑल हम बात करेंगे, जैसे भी आपने जनरेशन की बात की, आपका एक शौक़ था कि जनरेशन को लेकर उन गानों तक हम पहुँचाए, मौसीकी तक पहुँचाए। आज के ज़माने को जब आप देखते हैं, आज के दौर को देखते हैं जिसमें तकरीबन 30-35 साल का वक्त गुजर चुका है, क्या आजकल के दौर को लेकर आज की जो पौध है, नस्ल है, वो कश्मीरी शायरी को पसंद कर रही है? जिस तरह से यानी इस वनो कोशिश पर लोल वर्तावान इस पर ब्रोह इस वर्तावान, क्या आज ऐसा कुछ है ओवरऑल? क्या आज वो कश्मीरी शायरी को लेकर कश्मीरी मौसीकी आजकल की पौध पसंद कर रही है, या आपको महफिलों में बुलाया जाता है? बिल्कुल पसंद करान लुक, काफ़ी पसंद करान, तिकाज वन लुक ज़्यादा बोजान सूफ़ी कलाम, सूफ़ी शायरी हुंद कलाम। इवन नौजवान तान बोजान सूफ़ी शायरी हुंद कलाम, क्या नौजवान वनकस सर्च करान सूफ़ी शायरी हुंद, और यमन तगान बोजन कि यह पज पे हकीकी शायरी। यानी आप मानते हैं कि आज भी सुनते हैं? बिल्कुल बोजान असल पे बोजान। और वन वनकस मजलिस लगान, महफिल लगान, सूफ़ी महफिल लगान, या कुन कुन जाए खानदन मज महफिल लगान, यतन यसान, तो मगर सूफ़ी महफिल लगातार लगान। आपकी बात करेंगे, बहुत सारे इदारे हैं वादिया कश्मीर को लेकर जो फ़नी मौसीकी के साथ जुड़े हैं, जिसमें हम बात करें कश्मीर कल्चर एकेडमी है, या म्यूज़िक एंड फाइन आर्ट्स है, या थिएटर, जिस तरह से शुरुआती तौर पर काफ़ी रुझान पर था, धीरे धीरे वादिया कश्मीर में अब ख़त्म होता जा रहा है। आपको लगता है कि कश्मीरी मौसीकी जो है वो अब स्टेट में महदूद लेकर रह गई है? यानी जिस तरह से हमें इसको बाहर निकालना चाहिए था, जिस तरह से हम पंजाबी सुनते हैं, उर्दू सुनते हैं, या बाहर के मुख्तलिफ ममालिक में लोग कश्मीरी शायरी को लेकर कश्मीरी मौसीकी को तरसते हैं कि काश हम तक वो पहुँचे। अब इंटरनेट का ज़माना है, इदारे काम कर रहे हैं, वो लोग काम कर रहे हैं जिनकी जिम्मेदारियां अहम है। बेसिकली मैं वसूख से कहता हूं कि खुलूस से काम नहीं करते हैं जी। हालांकि अगरचे हालात ने भी कुछ मुदाखलत की, लेकिन जिस खुलूस से काम करना चाहिए था वो नहीं हो पाया। जो भी इदारा है इसके साथ मुंसलिक, जहाँ तक कल्चरल एकेडमी का ताल्लुक़ है, आज से 2 साल पहले तक कश्मीर कल्चरल एकेडमी बिल्कुल सोई हुई थी, और अब हाजनी साहब आए हैं। हाजनी साहब के जज्बात कुछ और हैं, उनकी हमदर्दी है कश्मीरी फ़न, तमद्दुन और फ़नकारों के साथ है, और शायद सरकार भी उन्हें इस बारे में मदद कर रही है। लेकिन
जहाँ जितना करना चाहिए जितना मेन मतलब इत पे जानवर आसान यह करे काम अमिस यहाँ बढ़हन पख यह करे परवाज यह खसे हर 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 मगर ये तुथ मौका कि बल्कि कोशिश गसान कि अमिस लॉक्ट से पख चटन। आप मानते हैं कि ये ईद यवान या कह बोड़ दो तमी विज वक्त पे पेवान याद कोशुर गेवन या ओवरऑल अगर हम बात करें जबकि किसी शायर की डेथ हो गई या कोई फंक्शन जो है कल्चर को लेकर बुनियाद में लाया जा रहा है तो उसी वक्त ये सारी चीज़ें सामने आ रही है, उसके बगैर कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। पजे करुन पजे हमेशा खतर याद थवन शायर तो फनकार त हालांकि अस कर पन हिसाब तो कोशिश पन सोसाइटी बनम कश्मीर ग्लोकर सोसाइटी बनव 1998 मज अस कर कोशिश जन सारी गवर्नमेंट शंगित ये जन एक्टिविटीज़ गसान कहें अस दोप पन्ने लेवल पे समे सारी दीन ग्लोकार अस कोर कोशिश अस दोप ना असी कोत स्टार्ट तम सात हालातन मज कि करो सूफी शायरन हूँ दह करो ये न्याम सोबन दह कोर सचकराल सोबन दह कोर जरगरन तो वन चलान तम वन सरकार तरान वन इदार तरान मगर स्टार्ट कोर अस। आप मानते हैं कि कल्चर को ओवरऑल अगर हम आज के बच्चों को लेकर बात करें जब तक हम कोशिश नहीं करेंगे तब तक आज के बच्चों को ये समझ नहीं आएगा कि कश्मीरी कल्चर का एक कितना बड़ा वास्ट बैकग्राउंड है, कश्मीरी शायरी क्या है, कश्मीरी शायर क्या है। कैसे आएगा उन बच्चों को जब तक ना हम उनको समझाएंगे उन तक वो पहुंचाएंगे। जहाँ तक मेरा ताल्लुक है मैं अपने अयाल में बैठता हूँ अपनी मौसीकी के बारे में सूफी शायरी के बारे में जदीद दौर की शायरी में मैं अपने बच्चों को अवेयर करता हूँ, उनको बोलता हूँ कि शायरी क्या है और वो भी बहुत उनकी समझ में बहुत आया है। कानियामी साहब आप मानते हैं कि कदरदान ज़्यादा कश्मीर से बाहर है? कश्मीर से बाहर हैं, वो तो सही बात है, कश्मीर से बाहर कदरदान है, कश्मीर में ज़्यादा नहीं है। आपके उस्ताद के बारे में जानना चाहूँगा, आपके उस्ताद कौन रहे हैं मौसीकी को लेकर? मेरे उस्ताद सबसे पहले वो जिसके बारे में गुलाम मोहम्मद मीर बोला मैंने, उसके बाद मोहम्मद उबला गनाई साहब हैं और हामी कश्मीरी साहब और उसके बाद वो जिन्होंने मुझे हौसला अफजाई दी उसमें ज़ीशान फाजिल साहब भी हैं, उसमें प्यारेलाल राजदान साहब भी हैं, अब्दाल महजूद साहब भी हैं जिन्होंने मुझे फ़न के बारे में फ़नी ज़िंदगी में हौसला बढ़ाया। चलिए आपकी बात को कंटिन्यू करेंगे। नाज़रीन किराम हमने आज दावत दी है अब्दुल गफ़ार कानी हामी साहब को। आप इनकी बात से इनकी गुफ्तगू से हमें उम्मीद है कि आप ये प्रोग्राम पसंद कर रहे होंगे। एक और ख़ूबसूरत नजराना है मगर उस नजराने को मैं आप तक पहुँचाने से पहले गफ़ार कानी हामी साहब आपको याद है कि बादमवारी में आपने एक बहुत ही खूबसूरत गीत को अपनी पार्टी के साथ वहाँ पर पेश किया था। क्या आपको वो समा याद है, वो बोल याद है आपको? याद है क्यों नहीं। मत रोज़ दमा रोज़ दरम चान लोलरे शनिदार सनसंस बंगड़े गरम चान लोलरे। क्या बात है। तो आइए नाज़रीन वो खूबसूरत सा नजराना जो है आपके सामने पेश कर रहे हैं, मुलाहिज़ा फरमाएं। बुंगड़ी गरम चान लोलरे चान लोलरे रोज दमा रोज दरम चान लोलरे शनिदार संसद बुंगड़ी गरम चान लोलरे अच्छी पोषण माल करम चान लोलरे मैं अच्छी पोषण माल करम चान लोलरे मैं अच्छी पोषण माल करम चान लोलरे मत रोज दमा रोज दरम चान लोलरे शनिदार संसद बंगली गरम चान लोलरे
ذاتس میں ونیم زادوس آری اسنا ذاتس میں ونیم زادوس آری اسنا راتس میں سپار پڑم چان لول رے. ویلکم بیک ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام فن اور فنکار. عرفان فاضل کے ساتھ پروگرام خصوصاً گلستان نیوز نیشنل ٹیلی ویژن پر پیش ہو رہا ہے. بہت خوبصورت پیار آپ لوگوں کی طرف سے مل رہا ہے ہمیں اس پروگرام کے بارے میں. ہم کوشش کریں گے کہ اس پروگرام میں اسی طرح سے اچھے اچھے فنکاروں کے ساتھ، گلوکاروں، اداکاروں کے ساتھ اس پروگرام میں جوڑے اور آپ کو لطف اندوز کریں. آج ہمارے مہمان ہیں عبدالغفار قانیامی صاحب. قانیامی صاحب، آپ کے کچھ ایوارڈز کے بارے میں جاننا چاہیں گے. جس طرح سے موسیقی کو لے کر یا اوور آل پرفارمنس کو لے کر ایک آرٹسٹ کو نوازا جاتا ہے کچھ انعامات سے، ایوارڈ سے، اچیومنٹ سے، کیا آپ کی زندگی میں جس طرح سے آپ نے موسیقی میں کنٹریبیوٹ کیا ہے، ابھی تک آپ کو اسٹیٹ کی طرف سے نوازا گیا یا اپنے قوم کی طرف سے نوازا گیا، یا خصوصاً کچھ فنکشنز کو لے کر جبکہ بڑے بڑے ایوارڈ سیریمنیز ہوتی ہیں تو کیا آپ کی وہاں تاج پوشی کی گئی؟ بیسیکلی میرے لیے وہ سب سے بڑا ایوارڈ ہے کہ لوگوں نے میری آواز کو پسند کیا، میرا سنا، میرے گانوں کو پسند کیا، اور لوگوں کی طرف سے جو مجھے پیار ملا آج تک، وہ میرے لیے سب سے بڑا ایوارڈ ہے. اور اس کے بعد بہت ساری فنکشنوں میں مجھے عزت افزائی کی گئی، حوصلہ افزائی کی گئی، سرٹیفکیٹ دی، ایوارڈ دی گئی. ادھر انڈیا سے، اپنے ملک سے باہر بھی مجھے ایسٹونیا میں صوفی فیسٹیول میں مجھے بلایا گیا، وہاں مجھے ایوارڈ دیا گیا. اور یہاں مجھے کیا کہتے ہیں اس کو، ہرمکھ ایوارڈ مل گیا. بہت سارے ایوارڈ مل گئے، لیکن سرکار کی طرف سے آج تک مجھے کوئی ایوارڈ نہیں مل گیا. میں یہی بات آپ سے جاننے والا تھا کہ آج کل گلوکاری کو لے کر ایک جمپ رول ہو گیا ہے، یعنی کچھ ہی وقت کو لے کر جب کہ کوئی گائک فیلڈ میں ہوتا ہے تو کہیں کارنر سے آواز آتی ہے کہ اس کو اسٹیٹ نواز ایوارڈ سے نوازا جا رہا ہے، جبکہ وہ آپ سے کافی جونیئر ہے. تو آپ مانتے ہیں کہ حوصلہ افزائی ان لوگوں کی کرنی چاہیے جن کا ایک اچھا کنٹریبیوشن ہے، جنہوں نے ایک وقت گزارا ہے؟ وہ لوگ جو ہے وہ کسی آئینے میں دکھائی نہیں دیتے ہیں. کچھ ایسے لوگوں کو لایا جاتا ہے جو فنی موسیقی کو لے کر نئے بھی ہوتے ہیں اور جن کا مقام یعنی کنٹریبیوشن بھی کم ہوتا ہے. آپ کی بات صحیح ہے، لیکن اس میں کچھ وجوہات بھی ہوتے ہیں، اس میں کچھ عمل دخل بھی ہوتا ہے، سیاسی عمل دخل بھی ہو سکتا ہے، اور بھی کچھ عمل دخل ہو سکتا ہے کہ جس وجہ سے ایسے آرٹسٹوں کو یا ایسے لوگوں کو اگنور کیا جاتا ہے جن کی عوام میں ساخت ہوتی ہے یا جن کی عوام میں مقبولیت ہوتی ہے. تو جہاں تک سرکاری ایوارڈوں کا تعلق ہے، اس میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں. یعنی آپ کے اس وقت آپ کو گلہ ہے کہ آپ کو ابھی تک اگنور؟ گلہ تو اپنی جگہ ہے، لیکن کہہ نہیں سکتا ہوں، کیا کہوں. صوفی گائکی کو لے کر ایک الگ سا طرز جب سامنے پیش ہوتا ہے جس میں آج کل ایک ویسٹرن ٹرینڈ دکھائی دیتی ہے، تو آپ کس حد تک میری بات سے سہمت ہے؟ کیا اسے جو چھیڑا چھاڑی آج کل میوزک میں ہو رہی ہے بولوں کے ساتھ، کیا وہ صحیح ہے یا آپ اس پر ناراضگی جتائیں گے؟ وہ تو بہت ہی ناانصافی ہے ہماری اس کلچر کے ساتھ، ہمارے تمدن کے ساتھ. جہاں تک ہماری موسیقی کا تعلق ہے یا ہماری صوفی شاعری کا تعلق ہے، اس کا ایک الگ انداز ہے، اس کے گانے کا ایک انداز الگ ہے. اور کیا کہوں میں، یہ جو ویسٹرن جو اس میں آیا، اس نے اس کو مسخ کر کے رکھ دیا. امیر خسرو کی بات کریں گے، بلبل شاہ کی بات کریں گے، یا اوور آل ہم بات کریں گے جتنے بھی بڑے فقیروں کے کلام ہیں، جب ان ساری چیزوں کے، ان تاروں کو الگ طرز سے چھیڑا جاتا ہے تو آپ مانتے ہیں کہ صوفیزم کے ساتھ، صوفی کلچر کے ساتھ، صوفی گائکی کے ساتھ ناانصاف ہو رہا ہے؟ بہت زیادتی ہو رہی ہے، بہت زیادتی ہو رہی ہے. کیونکہ وہ یہ جو ہم جس طرح صوفی کلام پیش کیا جانا چاہیے اس طرح نہیں کیا جاتا ہے. آج کے دور کی بات کریں، آج کل بچوں میں گائکی کا شوق پیدا ہو گیا ہے. آج کل بچے جو ہے وہ ایک دم سے ایک بڑا سٹار بننا چاہتے ہیں، ایک اچھا سنگر بننا چاہتے ہیں. کیا استاد کی ساخت ہونا لازمن ہے؟ ساخت استاد کی ضرورت ہر وقت ہوتی ہے، ایک اچھے استاد کی. انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، لوگ انٹرنیٹ کو دیکھ کر سیکھتے ہیں، لیکن اس میں جو آپ نے پہلے ہی بولا نا، مطلب لڑکیاں گائیں گے کوئی حرج نہیں ہے، لڑکے گاتے ہیں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اپنے اس کلچر کو مد نظر رکھ کے
اپنے ٹریڈیشن کو مد نظر رکھ کے استعمال کرنا چاہیے. فائنلی آپ انٹرنیشنل ٹور کرنے گئے, آپ ریاست سے باہر گئے پرفارم کرنے کے لیے, کیسا رہا ٹور, کیسا رہا ایکسپیرینس, کیا کچھ الگ سا پن دیکھنے کو ملا, لوگوں کی طرف سے حوصلہ افزائی خوب رہی؟ بہت پیار ملا, بہت پیار ملا, بہت پیار ملا. سننے والے ہیں, جاننے والے ہیں, کشمیری موسیقی کو پسند کرتے ہیں؟ ہاں بالکل, صوفی شاعری پسند کرتے ہیں. اچھا ہاں جی. تو یعنی اوور آل اب جس طرح سے آپ گئے, اب آپ کو لگ رہا ہے کہ فائنانسرز, پروموشن ایکٹیویٹیز ضروری ہے, یعنی کشمیری گائیکی کو مختلف ممالک تک پہنچانا لازماً ایک اچھی بات ہے اور کوشش کرنی چاہیے؟ بالکل, یہ تو ہماری کوشش ہونی چاہیے اور سرکار کی طرف سے بھی کوشش ہونی چاہیے. چلیے, بہت سارے بچے آپ کو دیکھ رہے ہیں اس وقت, بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہیں جو گائیکی آپ کی پسند کرتے ہیں اور آپ کی طرح ایک اچھا آرٹسٹ بننا چاہتے ہیں, اور جو نئی نسل ہے جو کشمیری صوفی گائیکی کو وہ جوڑنا چاہتی, آپ کی طرف سے کیا ایک خصوصاً میسیج ہوگی, ایک کیا ان تک فرمان ہوگا آپ کی طرف سے؟ ہاں, میری طرف سے یہی گزارش ہے ان بچوں کے لیے کہ وہ اپنی کشمیریت, اپنی زبان اور اپنے کلچر کو مد نظر رکھ کے جی اس کو موسیقی کے فیلڈ میں آئیں. کوئی حرج نہیں ہے, اگنور نہیں کرنا چاہیے, صوفیزم کو اگنور نہیں کرنا چاہیے, صوفی شاعری کو اگنور نہیں کرنا چاہیے, اور صوفی شاعری کے بغیر بھی جو شاعری ہے لیکن سٹینڈرڈ ہونا چاہیے. شاید آپ کو پتہ ہوگا بیچ میں کچھ ایسی ایجنسیاں آئیں جنہوں نے ایسا کلام لکھوایا جو میرے خیال میں جو فحش کلام لکھوایا انہوں نے, اور ایسے گانے والوں کو لایا, نئے گانے والوں کو ان کی زبان سے انہوں نے وہ یعنی مرچ مسالہ لگا کے موسیقی کو تیکھا کر دیا, تو سماج میں ڈالا, اور اس کے ساتھ اس کے ساتھ بہت ناانصافی ہوئی, ایک غلط میسیج گئی. عبدالغفار قانیامی صاحب, میں کافی شکر گزار ہوں آپ کا, آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا, آج ہمارے اسٹوڈیو آپ آئے, آپ کا بہت بہت شکریہ. شکریہ, بہت بہت شکریہ. خواتین حضرات, یہ تھے ہمارے آج کے مہمان عبدالغفار قانیامی صاحب. موسیقی کی بات ہوئی, آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے شروعات رہی, کون استاد رہے, کس طرح کی گائیکی انہوں نے پروڈیوس کی ہے, آج کے سماج کو لے کر کیا سمجھتے ہیں, اور مرچ مسالے کی جہاں بات چلی ہے تو ہم تو یہی کہیں گے کہ تھوڑا اگر مرچ مسالہ تیز ہو جائے تو جی ہاں سالن میں مزہ نہیں آتا. فی الحال آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی, کچھ اور نئی بات ہوگی, ایک اور مہمان کے ساتھ. جب تک کے لیے اپنے میزبان عرفان فاضل اور میرے کیمرہ پرسن جو میرے ساتھ اس پروگرام میں رہے سمیر وانی اور ساحل بٹ, اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے. اگلے پروگرام میں آپ سے ہوگی پھر ملاقات. جب تک کے لیے دیکھتے رہیں گلستان نیوز. خدا حافظ.